शेरोज़ की असली हकीकत अब उसके भाई राहिम के सामने खुल चुकी है। तो अब वो जान चुका है कि वो किस कदर बुरा है। वो सिर्फ भाई लोगों की हद तक बुरा नहीं, वो अपने भाई के लिए भी किसी भी तरीके से सही नहीं था। जी, तो शेरोज़ ने कभी राहिम को अपना भाई समझा ही नहीं, और उसने इस दफ़ा तो इस बात को साबित भी कर दिया। ये बात सिर्फ शेरोज़ की ही नहीं है, शेरोज़ की माँ यानी आफ़िया ने भी साबित कर दिया कि राहिम उनका असली बेटा नहीं है। वो उसे बिल्कुल प्यार नहीं करती, वो सिर्फ शेरोज़ को ही प्यार करती हैं और उसको ही अहमियत देती हैं। और ये इस बात से साबित हो चुका है कि आफिया ने शेरोज़ को ही बचाने के लिए राहिम को फंसवा दिया, और उसने राहिम को कहा कि ये सारा इल्ज़ाम तुम अपने ऊपर लोगे, मेरे बेटे का कहीं पर भी नाम नहीं आना चाहिए। और यही सब चाल चली है आफिया ने एमन के साथ, और उसने एमन को भी यही कहा कि तुम कभी भी मेरे बेटे का नाम नहीं लोगी, तुम्हें जो भी पूछेगा तुमने सिर्फ नाम लेना है और राहिम का। और यही काम वो करती है एमन। और एमन तो बस अपने भाई को बचाने के लिए उसने हाँ कर दी, और उसका कोई ऐसा मकसद नहीं था। लेकिन कहीं ना कहीं वो राहिम को पसंद करने लगी थी। वो राहिम की बातों से, उसकी खूबियों से बहुत इम्प्रेस थी। उसने सोचा कि राहिम से अच्छा इंसान तो कोई भी नहीं है, खुशकिस्मत है माहीन जो उसको राहिम मिल रहा है। लेकिन क्या पता था उस बेचारी एमन को कि उसके साथ आगे न जाने क्या होगा। तो वहीं पे शेरोज़ आज़ाद घूम रहा है। वहीं दूसरी तरफ राहिम, जिस बेचारे का कोई कसूर भी नहीं है, वो बिना कसूर के जेल में डाल दिया गया है। लेकिन अब आप देखेंगे जल्द ही राहिम जेल बाहर आ जाएंगे। और वहीं दूसरी तरफ एमन, जो कि अभी भी जेल में है, और वो वहाँ एमन से मिलने पहुँचेंगे और उसका कहेंगे कि तुम मुझे बता सकती हो कि तुमने ये इल्ज़ाम मेरे ऊपर क्यों लगाया। मैं किसी से भी इस बारे में बात नहीं करता। लेकिन एमन हैरान है इस बात पर कि राहिम अभी भी उसका साथ देना चाहते हैं। राहिम ने उसको कहा कि तुम मुझे बताओ, मैं तुम्हारी अभी भी मदद करना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ तुम ऐसी लड़की बिल्कुल नहीं हो, तुमने ये ज़रूर किसी के कहने पर ये किया है, वरना तुम मेरा नाम नहीं लेती। तुम भी सब हकीकत जानती हो कि ये सब तुम्हारे साथ शेरोज़ ने किया है। और अब तुम मुझे बताओ कि ये सब तुम्हारे पीछे कौन है जिसने तुम्हें धमकाया। राहिम कहते हैं, मैं हर पूरी कोशिश करूँगा कि मैं तुम्हें जेल से निकलवा दूँ, और इसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े तो मैं करूँगा। यहाँ से अमन कहती है कि कुछ भी करना करे से क्या मतलब। उसने कहा, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ क्योंकि तुमसे अच्छी लड़की मुझे कहीं भी नहीं मिल सकती। इस बात से एमन बहुत हैरान होती है, और वो कहती है कि ये आप कैसी बातें कर रहे हैं। मैंने तो आप पर इतना घिनौने इल्ज़ाम लगाए हैं जिसकी वजह से, मेरी वजह से आपको जेल में भी रहना पड़ा, और आप मुझसे शादी करने की बात कर रहे हैं। राहिम उस पर कहते हैं कि मैं तुमसे शादी करूंगा और सबको ये कहूँगा कि ये मेरी बीवी है, और मैं तुम्हें जेल से निकलवाऊंगा। तुम परेशान मत हो, तुम एक बहुत अच्छी और नेक लड़की हो। मैं जानता हूँ तुम्हारे घर के हालात अच्छे नहीं हैं। यहाँ से राहिम को समझ आ जाती है कि ये सब कुछ मेरी मॉम ने ही किया है, और मेरी मॉम के कहने पे ही एमन ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया है। खैर, इस पर आप देखेंगे कि एमन जल्द ही राहिम को सारी बात बता देंगी कि उसने किसके दबाव में आकर राहिम पर इल्ज़ाम लगाया, और इस तरह से एमन भी जल्द रिहा हो जाएंगी, और इसके बदले राहिम को शादी करनी पड़ेगी एमन से। और राहिम हाथ थाम लेंगे एमन का, और उसका हर तरह से साथ देने की कोशिश करेंगे। लेकिन वो इसी कश्मकश में रहेगी कि राहिम सर ने मुझसे शादी क्यों की, वो तो माहिन से प्यार करते थे। खैर, वहीं दूसरी तरफ माहिन को ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होगी। वो अब बहुत बड़ा कदम उठाएगी, और वो राहिम को कभी भी नहीं छोड़ेगी। जितना वो उससे प्यार करती है, अब उसका सारा प्यार दुश्मनी में बदल जाएगा, और उससे अब वो उतनी ही नफ़रत करने लग जाएगी, और अपने एक एक आंसू का बदला लेगी। तो स्टोरीज़ आगे आने वाली बहुत इंटरेस्टिंग हैं। तो वैसे आपको क्या लगता है, क्या माहीन एमन और राहिम को साथ देख पाएगी, और इस पर वो क्या करेगी? इसी के साथ हमारे साथ बने रहें और देखते रहें सीरियल है इश्क के जुनून, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक। शेरोज़ की असली हकीकत अब उसके भाई राहिम के सामने खुल चुकी है। तो अब वो जान चुका है कि वो किस कदर बुरा है। वो सिर्फ भाई लोगों की हद तक बुरा नहीं, वो अपने भाई के लिए भी किसी भी तरीके से सही नहीं था।
جی تو شیروز نے کبھی راہم کو اپنا بھائی سمجھا ہی نہیں، اور اس نے اس دفعہ تو اس بات کو ثابت بھی کر دیا۔ یہ بات صرف شیروز کی ہی نہیں ہے، شیروز کی ماں یعنی عافیہ نے بھی ثابت کر دیا کہ راہم ان کا اصلی بیٹا نہیں ہے۔ وہ اسے بالکل پیار نہیں کرتی، وہ صرف شیروز کو ہی پیار کرتی ہیں اور اس کو ہی اہمیت دیتی ہیں، اور یہ اس بات سے ثابت ہو چکا ہے کہ عافیہ نے شیروز کو ہی بچانے کے لیے راہم کو پھنسوا دیا، اور اس نے راہم کو کہا کہ یہ سارا الزام تم اپنے اوپر لوگے، میرے بیٹے کا کہیں پر بھی نام نہیں آنا چاہیے۔ اور یہی سب چال چلی ہے عافیہ نے ایمن کے ساتھ، اور اس نے ایمن کو بھی یہی کہا کہ تم کبھی بھی میرے بیٹے کا نام نہیں لوگی، تمہیں جو بھی پوچھے گا تم نے صرف نام لینا ہے اور راہم کا، اور یہی کام وہ کرتی ہے ایمن۔ اور ایمن تو بس اپنے بھائی کو بچانے کے لیے اس نے ہاں کر دی، اور اس کا کوئی ایسا مقصد نہیں تھا، لیکن کہیں نہ کہیں وہ راہم کو پسند کرنے لگی تھی۔ وہ راہم کی باتوں سے، اس کی خوبیوں سے بہت امپریس تھی۔ اس نے سوچا کہ راہم سے اچھا انسان تو کوئی بھی نہیں ہے، خوش قسمت ہے ماہین جو اس کو راہم مل رہا ہے۔ لیکن کیا پتا تھا اس بیچاری ایمن کو کہ اس کے ساتھ آگے نہ جانے کیا ہوگا۔ تو وہیں پہ شیروز آزاد گھوم رہا ہے، وہیں دوسری طرف راہم جس بیچارے کا کوئی قصور بھی نہیں ہے، وہ بنا قصور کے جیل میں ڈال دیا گیا ہے۔ لیکن اب آپ دیکھیں گے جلد ہی راہم جیل باہر آ جائیں گے، اور وہیں دوسری طرف ایمن جو کہ ابھی بھی جیل میں ہے، اور وہ وہاں ایمن سے ملنے پہنچیں گے اور اس کا کہیں گے کہ تم مجھے بتا سکتی ہو کہ تم نے یہ الزام میرے اوپر کیوں لگایا، میں کسی سے بھی اس بارے میں بات نہیں کرتا۔ لیکن ایمن حیران ہے اس بات پر کہ راہم ابھی بھی اس کا ساتھ دینا چاہتے ہیں۔ راہم نے اس کو کہا کہ تم مجھے بتاؤ، میں تمہاری ابھی بھی مدد کرنا چاہتا ہوں، میں جانتا ہوں تم ایسی لڑکی بالکل نہیں ہو، تم نے یہ ضرور کسی کے کہنے پر یہ کیا ہے، ورنہ تم میرا نام نہیں لیتی، تم بھی سب حقیقت جانتی ہو کہ یہ سب تمہارے ساتھ شیروز نے کیا ہے، اور اب تم مجھے بتاؤ کہ یہ سب تمہارے پیچھے کون ہے جس نے تمہیں دھمکایا۔ راہم کہتے ہیں میں ہر پوری کوشش کروں گا کہ میں تمہیں جیل سے نکلوا دوں، اور اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے تو میں کروں گا۔ یہاں سے امن کہتی ہے کہ کچھ بھی کرنا کرے سے کیا مطلب۔ اس نے کہا میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ تم سے اچھی لڑکی مجھے کہیں بھی نہیں مل سکتی۔ اس بات سے ایمن بہت حیران ہوتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، میں نے تو آپ پر اتنا گھنونے الزام لگائے ہیں جس کی وجہ سے میری وجہ سے آپ کو جیل میں بھی رہنا پڑا، اور آپ مجھ سے شادی کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ راہم اس پر کہتے ہیں کہ میں تم سے شادی کروں گا اور سب کو یہ کہوں گا کہ یہ میری بیوی ہے، اور میں تمہیں جیل سے نکلواؤں گا، تم پریشان مت ہو، تم ایک بہت اچھی اور نیک لڑکی ہو، میں جانتا ہوں تمہارے گھر کے حالات اچھے نہیں ہیں۔ یہاں سے راہم کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ سب کچھ میری موم نے ہی کیا ہے، اور میری موم کے کہنے پہ ہی ایمن نے مجھ پر الزام لگایا ہے۔ خیر اس پر آپ دیکھیں گے کہ ایمن جلد ہی راہم کو ساری بات بتا دیں گی کہ اس نے کس کے دباؤ میں آ کر راہم پر الزام لگایا، اور اس طرح سے ایمن بھی جلد رہا ہو جائیں گی، اور اس کے بدلے راہم کو شادی کرنی پڑے گی ایمن سے، اور راہم ہاتھ تھام لیں گے ایمن کا اور اس کا ہر طرح سے ساتھ دینے کی کوشش کریں گے، لیکن وہ اسی کشمکش میں رہے گی کہ راہم سر نے مجھ سے شادی کیوں کی، وہ تو ماہین سے پیار کرتے تھے۔ خیر وہیں دوسری طرف ماہین کو یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوگی، وہ اب بہت بڑا قدم اٹھائے گی، اور وہ راہم کو کبھی بھی نہیں چھوڑے گی۔ جتنا وہ اس سے پیار کرتی ہے اب اس کا سارا پیار دشمنی میں بدل جائے گا، اور اس سے اب وہ اتنی ہی نفرت کرنے لگ جائے گی، اور اپنے ایک ایک آنسو کا بدلہ لے گی۔ تو سٹوریز آگے آنے والی بہت انٹرسٹنگ ہیں۔ تو ویسے آپ کو کیا لگتا ہے، کیا ماہین ایمن اور راہم کو ساتھ دیکھ پائے گی، اور اس پر وہ کیا کرے گی؟ اسی کے ساتھ ہمارے ساتھ بنے رہیں اور دیکھتے رہیں سیریل عشق کے جنون، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔